अस्सलाम वालेकुम। हैदराबाद के नामपल्ली के सुभानपुरा एरिया से एक परेशान कर देने वाला मामला सामने आया। यह इलाका हबीबनगर पुलिस स्टेशन के हुदूद में आता है। यहाँ के मुकामी लोगों ने इल्जाम लगाया है कि कुछ अफराद का एक ग्रुप काफी अरसे से एरिया में खौफ का माहौल पैदा कर रहा है। मुकामी रहने वालों का कहना है कि ये लोग सड़कों और गलियों में जमा होते हैं और गुजरने वाले खवातीन और लड़कियों को परेशान करते हैं। लोगों का इल्जाम है कि बदतमीजी करना, गाली गलौज करना और लोगों को धमकी देना इन लोगों का अब रोज का काम बन चुका है। जी हाँ, रहने वालों का कहना है कि इस वजह से एरिया के खवातीन और फैमिली के साथ बाहर निकलना मुश्किल होता जा रहा। लड़कियों को स्कूल और कॉलेज भेजने वाली वालिदैन भी फिक्र में नजर आ रही है। मुकामी लोगों के मुताबिक अगर कोई शख्स इन लोगों को रोकने की कोशिश करता है या इनकी हरकतों पर एतराज करता है तो इनके साथ भी बदजुबानी की जाती है और इन्हें धमकाया जाता है। इस वजह से कई लोग खुलकर आवाज उठाने से भी घबरा रहे हैं। एरिया के लोगों का कहना है कि इनका मकसद सिर्फ इतना है कि इनके मोहल्ले में अमन कायम रहे और हर शख्स, खासकर खवातीन और लड़कियां, खुद को महफूज महसूस करे। इन्होंने मुतालबा किया है कि हैदराबाद पुलिस इस मामले का संजीदगी से नोटिस ले, हकीकत का जायजा ले और अगर इल्जामात दुरुस्त पाए जाते हैं तो कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई की जाए। लोगों का कहना है कि ऐसे वाकयात को नजरअंदाज करना मुस्तकबिल में और बड़े मसाइल पैदा कर सकता है। मकामी अवाम ने अपने इलाके के पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव से भी दरखास्त की है कि वो इस मामले में दखल दे और पुलिस के साथ मिलकर एरिया में अमन और अमान को यकीनी बनाए। रहने वालों का कहना है कि हर फैमिली को बिना किसी खौफ के अपनी रोजमर्रा की जिंदगी गुजारने का हक है और किसी को भी ऐसी हरकतों की इजाजत नहीं दी जा सकती जो दूसरों के लिए परेशानी और बेचैनी का सबब बने। एक तरफ शहर हैदराबाद में कत्ल व गारत का सिलसिला जारी है, रुकने का नाम नहीं ले रहा। दूसरी तरफ रोडी शटरों का आतंक अलग से है। मतलब हैदराबाद की आवाम दोनों तरफ से पीसी जा रही है। अब रोडी शटरों को कुछ बोल देंगे तो उन्हें बगैर पुलिस के डर के किसी को भी मार पीट रहा है। इस मामले को लेकर यहाँ पर के लोगों का क्या कहना है, मीडिया के सामने आइए सुनते हैं। नामपल्ली से बोल रही हूँ, सुभानपुरे से। मैं सौदे को जा रही थी, समीर रोडी किस्म का मेरे को गाली गुफ्फार करा, गला पकड़ा, हांग पे आया। मैं बोली गालियाँ कई को दे रहा तो तू कई को आई रही वो आई रही बोला। मैं बोली बच्चा नहीं है, सौदे को जाती आती साहब वहीं आपसे रिक्वेस्ट है आपको कमिश्नर साहब उन लोगों से, ये सब गालियाँ रोज़ का हो गया, कितना बर्दाश्त करेंगे, औरत है हम, पी के है वो है बोला। उनको पकड़ बुला रही मैं, गालियाँ नको दे, गालियाँ कई को दे रहा। बोले तो कौन है बुला, आप क्या बोलो, आपको गंदे गालियाँ हैं, मैं नहीं बोल सकती आप लोगों को। फिर मैं बुला रही हूँ, बोले तो बुला बुला, कौन है क्या करता, काट के फेंक देता हूँ, बुला के तेरे आदमी को बोल रहा, गंदे गालियाँ दिया। फिर उनको बुलाई मैं, कई को खड़ी के गई, फिर को खड़ो बोला मैं यहाँ से चल निकल, कई को खड़ी तू यहाँ पे, तो मैं कई को खड़ी सौदे को ही रे, बोल तो कई को खड़ती, मेरे को समीर बाबा बोलना, क्या बोलते हैं समीर बाबा बोलना, कहते मैं कई को बोलूँ तेरे को, मैं समीर बाबा उनको बुलाती हूँ, बोली बस उसको रौड़ी खिस्म समीर उसको बोलना, कहते मैं मुंगा का पोतरा, रोडी खिस्म मुंगा का पोतरा मुने मैं बोलना कहते उसको। फिलहाल मुकामी लोग उम्मीद कर रहे हैं कि मुतालिका अथॉरिटी जल्द से जल्द मामले की तहकीक करेगी, हकीकत को सामने लाएगी और अगर ज़रूरत पड़ी तो जिम्मेदार अफराद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेगी और एरिया में दोबारा सुकून और अमन का माहौल कायम रहेगा। बड़ी अफसोस की बात है कि पुलिस का डर अब दिन ब दिन ख़त्म होता जा रहा है गुंडों के अंदर से। इसके अलावा हैदराबाद के सैदाबाद में वाक़ई उजाले शाह ईदगाह ग्राउंड में कल हज़ारों की तादाद में मुसलमान मर्द, ख़वातीन और बच्चे एक साथ जमा हुए और नमाज इस्तिखा अदा की। ये वो ख़ास नमाज है जो बारिश की दुआ के लिए पढ़ी जाती है जब किसी इलाके में बारिश की कमी हो या लोग सूखे जैसे हालत का सामना कर रहे हो। इस मौके पर पूरा माहौल निहायत पुरसुकून, रूहानी और इबादत से भरपूर नजर आया। हर तरफ लोग अल्लाह ताला के हुजूर उसकी रहमत और फजल की दुआ कर रहे थे। नमाज के बाद सभी ने मिलकर अल्लाह से दिल की गहराइयों से दुआ की कि हैदराबाद और इसके गिरदो नवा में अच्छी और वक्त पर बारिश अता फरमा ताकि खेती, जमीन, पानी के ज़खायर और आम जिंदगी बेहतर हो सके। इसके साथ ही मुल्क में अमन व अमान, खुशहाली, तरक्की और हर तरह की मुसीबतों से हिफाजत के लिए भी खास दुआ की गई। हाजरीन ने अपने लिए, अपने घर वालों के लिए और पूरे मुल्क के लिए अल्लाह की रहमत और बरकत तलब की। इस इज्तिमा में उलेमा इकराम ने भी खिताब करते हुए लोगों को अल्लाह की तरफ रुजू करने की तलकीन की। इन्होंने कहा कि इंसान को हमेशा अपनी जिंदगी का जायजा लेना चाहिए, अपनी गलतियों पर तौबा करनी चाहिए और इस्तग़फ़ार का अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहिए। उलमा ने बताया कि जब बंदा इखलास के साथ अल्लाह से माफ़ी मांगता है तो नेक अमल इख्तियार करता है तो अल्लाह अपनी रहमत के दरवाजे खोल देता है। इन्होंने लोगों को नमाज की पाबंदी, सच्चाई, इंसाफ और एक दूसरे के हकूक़ अदा करने और इंसानियत की खिदमत करने की भी नसीहत की। खिताब के दौरान यह भी कहा गया कि नमाज इस्तिखा सिर्फ बारिश की दुआ नहीं बल्कि अल्लाह के सामने अपनी अजज़ी और इनकिसारी का इजहार है। जब लोग मिलकर अल्लाह के हुजूर झुकते हैं और उसके रहमत तलब करते हैं तो ये एक रूहानी
پیغام بھی ہوتا ہے کہ ہر مشکل کا اصل حل اللہ ہی کے پاس ہے، اس لیے ہر مسلمان کو چاہیے کہ مشکل حالات میں صبر کے ساتھ اللہ پر بھروسہ رکھے اور اس سے دعا کرتے رہے۔ آخر میں تمام حاضرین نے مل کر ہاتھ اٹھا کر دل سے دعا کی۔ اللہ تعالیٰ سے درخواست کی گئی کہ وہ اپنی رحمت سے اس علاقے کو خوب بارش نازل فرمائے، سوکھے جیسے حالات کو ختم کرے، کسانوں کی محنت اور برکت عطا کرے، پانی کی کمی کو دور کرے اور ہر گھر کو اپنی رحمت سے بھر دے۔ ساتھ ہی ملک میں امن، بھائی چارہ، ترقی، صحت، خوشحالی اور ہر فرد کی حفاظت کے لیے بھی خاص دعائیں کی گئی۔ اس روحانی اجتماع کا اختتام اسی امید اور یقین کے ساتھ ہوا کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی دعائیں قبول فرمائے گا اور اپنی بے پناہ رحمت سے سب پر کرم نازل کرے گا۔ ہمارے جو مسلمان بھائی ہیں، ایک ٹائم ایسا تھا آپ لوگ حکومت میں تھے، ایسا ایک ٹائم تھا اول درجے پہ ہمارے لوگ جیا کرتے تھے، ایسا ایک وقت تھا جو نیچے سے لے کے اوپر جاتے جاتے قدم قدم پہ مسلمان افسر ملتے تھے، ہر جگہ پہ مسلمان ٹیچر ملتے تھے۔ آج حالت ایسی ہو گئی کہ مسلمانوں کو چھوٹے چھوٹے کام کر کے اپنے گھر گزارا کرنا پڑ رہا۔ کورتلا میں ٹی آر ایس کی پریزیڈنٹ کویتا راؤ نے ایک اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے مسلم کمیونٹی کے تعلیمی، معاشی اور سیاسی مستقبل پر تفصیلی بات کی۔ انہوں نے اردو میں اپنی تقریر کرتے ہوئے کہا کہ کسی بھی قوم کی ترقی صرف وعدوں سے نہیں بلکہ تعلیم، معاشی خود مختاری اور سیاسی نمائندگی سے ہوتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر کسی کمیونٹی کو اپنے حقوق کی حفاظت کرنی ہے اور اپنی آواز کو مضبوط بنانا ہے تو اس کمیونٹی کو ہر فیلڈ میں آگے بڑھنا ہوگا۔ کویتا نے کہا کہ ایک وقت تھا جب مسلم کمیونٹی کے لوگ تعلیم کے میدان میں کافی آگے تھے اور مختلف سرکاری اداروں میں اہم عہدوں پر کام کرتے تھے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ آج حالات کافی بدل چکے ہیں اور بہت سے گھرانے بنیادی ضرورت پوری کرنے کے لیے بھی مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں۔ ان کے مطابق کئی گھروں میں گزارا کرنا اتنا مشکل ہو گیا ہے کہ لوگ سبسیڈائزڈ ریشن کے چاول پر انحصار کرنے پر مجبور ہیں، جبکہ گھر کے کئی افراد کو مل کر کام کرنا پڑتا ہے تاکہ گھر کا خرچہ چل سکے۔ اپنی تقریر کے دوران انہوں نے الزام لگایا ہے کہ الیکشن کے وقت اکثر سیاسی پارٹیز مسلم ریزرویشن اور کمیونٹی کی ترقی کے بڑے بڑے وعدے کرتے ہیں، لیکن الیکشن ختم ہونے کے بعد ان وعدوں پر عمل نظر نہیں آتا۔ ان کا کہنا تھا کہ صرف وعدے کرنے سے حالات نہیں بدلیں گے بلکہ ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلم کمیونٹی کو سرکاری نوکریاں اور فیصلہ سازی کے اداروں میں مناسب نمائندگی دی جائے۔ کویتا نے زور دیتے ہوئے کہا کہ تعلیم ہی وہ طاقت ہے جو کسی بھی نسل کو مستقبل بدل سکتی ہے۔ انہوں نے والدین سے اپیل کی ہے کہ اپنے بچوں کی تعلیم پر خاص توجہ دے اور نوجوان سے کہے کہ وہ محنت کے ذریعے اپنی پہچان بنائے۔ ان کا کہنا تھا کہ جب تک تعلیم مضبوط نہیں ہوگی تب تک معاشی ترقی اور سیاسی اثر و رسوخ حاصل کرنا مشکل رہے گا۔ اپنی گفتگو میں کویتا نے کہا کہ اگر مسلم کمیونٹی کی اسٹیٹ اسمبلی اور پارلیمنٹری میں بہتر نمائندگی ہوگی تو ان کے مسائل کو زیادہ اثر کے ساتھ اٹھایا جا سکے گا۔ جب تک کمیونٹی کے لوگ فیصلہ سازی کے مرکزوں میں موجود ہوں گے تب ان کی آواز بھی اتنی مضبوط ہوگی اور ان کے حقوق اور مسائل پر زیادہ توجہ دی جا سکے گی۔ اپنی تقریر کے آخر میں کویتا نے تلنگانہ کی گنگا جمنی تہذیب کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ اس روایت کو حفاظت کے ساتھ آگے لے جانا ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ مختلف مذہب اور طبقوں کے لوگوں کو مل جل کر تلنگانہ کی ترقی کے لیے کام کرنا چاہیے۔ جب تعلیم، معاشی ترقی، سیاسی شعور اور آپس کا اتحاد ایک ساتھ ہوگا تبھی تلنگانہ اور اس کے تمام شہری ایک بہتر اور روشن مستقبل کی طرف بڑھ سکیں گے۔ تو یہ تھی اس معاملے کے ابھی تک کے اپڈیٹ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیوز کو شیئر کیجیے۔ اللہ حافظ۔